Subscribe Muhammad Amjad Nadwi, Indian Islamic Scholar. शुरू हो रहा है वो भी नेकियों का ही हिस्सा है, बल्कि एक बड़े दर्जे की नेकी है। और वो ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तमाम इंसानों को इस बात का हक़ में दिया है कि अपने माँ बाप के साथ भलाई का, अच्छाई का तरीक़ा इख्तियार करें और उनके साथ हुस्न सलूक करें। माँ बाप इंसान के वजूद का ज़रिया बनते हैं। फिर बाप अपने बच्चे पर ख़र्च करता है, उसके लिए मेहनत करता है, कोशिश करता है और उसको पाल पोस कर बड़ा करने की कोशिश करता है। और माँ जो है उसके ऊपर मेहरबानी करती है, शफ़क़त करती है, उसको पालती पोसती है वगैरह वगैरह। पेट से लेकर, हमल से लेकर बच्चे के उस उम्र तक, जब तक कि वो बड़ा नहीं हो जाता, अपने पाँव पर खड़ा नहीं हो जाता, माँ का प्यार, माँ की ममता, माँ की शफ़क़त उसके साथ रहती है और हमेशा माँ अपने तमाम चीज़ें उसके ऊपर क़ुरबान किए रहती है। इसलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने माँ बाप के साथ हुस्न सलूक का हुक्म दिया है। जहाँ तक हुस्न सलूक का ताल्लुक़ है और जहाँ तक माँ बाप से गुफ्तगू करने और उनके साथ अंदाज़ तकल्लुम इख्तियार करने का ताल्लुक़ है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बहुत खुले लफ्ज़ों में बयान फरमा दिया है कि ला तक़ुल लहुमा उफ़। अगर आपको कोई बात नागवार गुज़र जाए तो मुँह बसोरना, झड़कना, डांटना या कुछ और कहना ये तो बहुत दूर की बात हो गई। आप उफ़ भी नहीं कह सकते। ये माँ बाप का मकाम है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसानों को बताया है। फिर जब इताअत की बात आती है तो हुक्म होता है वक़्फ़िज़ लहुमा जनाह ज़ुल्ल मिनर रहमा। पूरी रहमदिली के साथ, मेहरबानी के साथ अपने बाजू उनके सामने झुका दो। यानी कभी इनकार मत करो। जिस वक्त भी वो तुम्हें पुकारें और जिस काम के लिए तुमको पुकारें, उस काम के लिए फ़ौरन आमादा हो जाओ। उसमें ज़रा भी कसल मंदी, ज़रा भी उसमें हील व हुज्जत, कोई बहाना और हीला नहीं होना चाहिए। ये दोनों चीज़ें, अमल के एतबार से कोई बहाना नहीं, गुफ्तगू के एतबार से कोई तड़क झड़क, ये तमाम चीज़ें नहीं, उफ़ भी नहीं होना चाहिए। बक़िया माँ बाप का दर्जा मुख्तलिफ़ एतबार से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने भी बयान फरमाया और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी वज़ाहत फरमाई। एक जगह आपने फरमाया कि माँ के कदमों तले जन्नत है और फिर फरमाया कि बाप जो है जन्नत का दरवाज़ा है। अब अगर तुम चाहते हो कि जन्नत का दरवाज़ा खुल जाए और जन्नत तुम्हें हासिल हो जाए तो इन दोनों की खिदमत कर लो। और अगर चाहते हो कि नहीं, तो सुन लो कि जिससे उसके माँ बाप राज़ी नहीं हैं, जिससे उसके माँ बाप खुश नहीं हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उससे खुश नहीं। गोया कि किसी भी इंसान की रज़ामंदी के लिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उससे खुश हो रहा है, सबसे पहले माँ बाप की रज़ामंदी और उनकी खुशनुदी ज़रूरी है। हम लोग अपनी तुलना खुद कर लें। यहाँ पर जो आयत है ववस्सैनल इंसान बिवालिदैहि हुस्ना, कि हमने इंसान को वालिदैन के साथ हुस्न सलूक का हुक्म दिया है। दरअसल एक सहाबी और जलील क़द्र सहाबी साद इब्न अबी वक्कास रज़ियल्लाहु अन्हु थे। इनके वालिद का नाम मालिक था और माँ का नाम हमीना बिन्त अबी सुफियान था। जब इन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया, ये अपने माँ बाप के बड़ी औलाद थे और बड़े मुतीअ फरमा बरदार थे। जब इन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया तो नाउज़ बिल्लाह इनकी माँ हमीना ने इस बात की कोशिश की कि किसी तरह बेटा जो है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन छोड़कर बाप दादा के दीन पर फिर से वापस आ जाए। चुनांच हमीना बिन्त अबी सुफियान ने
یہ عہد کر لیا، یہ قسم کھا لی کہ جب تک سعد اسلام مذہب چھوڑ کر اپنے پرانے مذہب میں واپس نہیں آ جاتا، نہ وہ کچھ کھائے گی، نہ وہ پیے گی، اور نہ چھت کے نیچے سوئے گی۔ یہ تمام عہد کرنے کے بعد اس نے اس پر عمل بھی شروع کر دیا۔ مفسرین بتاتے ہیں کہ تقریباً 3 دن ہو گئے، نہ اس نے کچھ کھایا، نہ پیا، اور نہ وہ چھت کے نیچے لیٹی۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کو جب اس کا علم ہوا تو بہت پریشان ہوئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے کہ میں ماں باپ کی خدمت کرتا ہوں، میرے ماں باپ مشرک ہیں، اور اب وہ اس بات کی کوشش کر رہے ہیں کہ میں اسلام چھوڑ کر پھر سے مرتد ہو جاؤں اور اپنے ماں باپ دادا کے مذہب میں داخل ہو جاؤں۔ وہاں وہ پہنچے ہی تھے کہ اللہ رب العزت نے آیت نازل فرما دی کہ ماں باپ اگر مشرک ہی کیوں نہ ہو، کافر ہی کیوں نہ ہو، لیکن ان کی اطاعت آپ کے اوپر ضروری ہے، ان کی خدمت کرنا آپ کے اوپر ضروری ہے۔ آپ ان کی خدمت سے منہ نہیں موڑ سکتے، رخ نہیں پھیر سکتے کہ یہ ہمارے مذہب میں نہیں ہے لہذا ہم ان کی خدمت نہیں کریں گے، یہ جانے ان کا کام جانے۔ جہاں تک جسمانی خدمت کا تعلق ہے، ماں باپ کی خدمت کا اور ان کی کسی بھی اعتبار سے ان کو فائدہ پہنچانے کا تعلق ہے تو آپ اس میں رخ نہیں پھیر سکتے۔ لیکن اللہ رب العزت نے ساتھ میں یہ بھی بیان فرما دیا کہ اگر وہ ماں باپ مشرک ہے اور اس بات کی کوشش کر رہے ہیں کہ بیٹا پھر سے شرک میں داخل ہو جائے، کفر میں داخل ہو جائے، اسلام چھوڑ دے، تو جب اسلام کی باری آئے گی، اسلام کی بات آئے گی، تب وہاں پر ماں باپ کی بات نہیں مانی جائے گی، وہاں پر اب ان کی بات ٹھکرا دی جائے گی۔ تو اللہ نے فرمایا وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِعِلْمٍ فَلَا تُطِعْهُمَا۔ اگر وہ دونوں اس بات کی کوشش کریں، یعنی ماں باپ اس بات کی کوشش کریں کہ تم اسلام چھوڑ دو اور شرک میں داخل ہو جاؤ جس کا تمہیں کوئی علم نہیں ہے، تو ان کی بات اب ہرگز مت ماننا، کیونکہ تم سب کو میرے پاس پلٹ کر آنا ہے۔ اللہ رب العزت پھر بتائے گا کہ کون اچھا کام کیا کرتا تھا اور کون برا کام کیا کرتا تھا، اور جو نیک عمل کرنے والے ہیں، ایمان لانے والے ہیں، اللہ رب العزت انہیں نیک لوگوں میں شامل بھی فرمائے گا۔ تو یہ اصلاً سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کے سلسلے میں آیت نازل ہوئی، لیکن یہ پوری امت مسلمہ کے مسلمانوں کو تلقین کی گئی ہے۔ اللہ رب العزت کی طرف سے حکم دیا گیا ہے کہ ماں باپ کی خدمت ہر حال میں ضروری ہے۔ ماں باپ سے جھگڑا کرنا، ماں باپ کی خدمت سے منہ پھیرنا، ماں باپ کو ڈانٹنا ڈپٹنا، ماں باپ کے اوپر تیز الفاظ سے گفتگو کرنا، ماں باپ کو آنکھیں دکھانا، یہ کہیں سے بھی جائز نہیں ہے۔ ہاں صرف اس وقت ماں باپ کی بات نہیں مانیں گے جب اسلام پر عمل کرنے کی بات آ جائے۔ ماں باپ یہ کہیں کہ تمہیں نماز نہیں پڑھنی ہے، یہاں پر ماں باپ کی بات نہیں مانیں گے۔ ماں باپ اسی طرح کسی اور دینی کام میں رکاوٹ بنے تو وہاں پر ان کی بات نہیں مانی جائے گی، لیکن جب صرف خدمت کی بات آ جائے تو وہاں پر ہر اعتبار سے ان کے سامنے جھک جانا ہے اور ہر اعتبار سے ان کے مطیع و فرما بردار بن جانا ہے۔